अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे न्यूज़ चैनल में आप सभी का खैर मकदम है। डालते हैं नजर एक अहम खबर की जानिब। मुश्ताक मलिक साहब ने किया रैली करने का ऐलान। मुश्ताक मलिक साहब ने हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने के खिलाफ रैली पीसफुल रैली निकालने का ऐलान किया। मक्का मस्जिद से दारुशिफा बाद नमाज जुमा इस रैली को निकाला जाएगा। हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पीसफुल रैली का इनेकाद जो बाद नमाज जुमा दोपहर 2 बजे से मक्का मस्जिद चार मीनार से दारुशिफा तक निकाली जाएगी, जिसमें दीगर पार्टीज के भी लोग मौजूद रहेंगे, कांग्रेस पार्टी वर्कर्स के साथ। तफसीली रिपोर्ट सीनियर रिपोर्टर सैयद इस्माइल की भी हमारे न्यूज़ से। इसी तरह की खबरों के लिए भी हमारे न्यूज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह। असेंबली के स्पीकर को एक समझिए कि मेमोरेंडम दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन को भी एक समझिए कि पिटीशन दिया जाएगा कि राजा सिंह को डिस्क्वालीफाई किया जाए, असेंबली की उसकी रुकूनियत खत्म किया जाए। ये समझिए कि दो मेमोरेंडम्स इलेक्शन कमीशन और समझिए कि स्पीकर ऑफ द असेंबली को दिए जाए। तीसरी जो बात है, और ये डिस्क्वालीफाई करने के लिए अगर हमको कोई मूवमेंट चलाना पड़े तो हम मूवमेंट चलाने से भी गुरेज नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे पास कोई एमएलए नहीं है, हमारे पास कोई मिनिस्टर भी नहीं। लेकिन हम जो मुस्लिम एमएलए और जो काउंसिल मेंबर, चाहे वो मिनिस्टर हो या कोई भी हो या हुकूमत के अलाई हो, हम उनसे ये कहेंगे कि बहैसियत मुसलमान, बहैसियत आशिक रसूल, बहैसियत एक गुलाम मुस्तफ़ा के, क्या आप ये गवारा करेंगे कि हाउस में एक गुस्ताख रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप बैठना गवारा करेंगे, या उसके खिलाफ हाउस में समझिए कि आप एहतजाज करेंगे कि इसको डिस्क्वालीफाई किया जाए? ये लीगल बात है या इलीगल बात है, उसमें मैं समझिए कि पढ़ना नहीं चाह रहा। मैं सिर्फ ये, मेरा मुद्दा ये है कि तेलंगाना एक खूबसूरत रियासत है, तेलंगाना एक हसीन रियासत है, जहां मुख्तलिफ मज़ाहिब और तहजीबों के मानने वाले बड़ी मोहब्बत से और बड़े आपस में प्यार से रहते हैं। यहाँ जहर घोलने का काम राजा सिंह भारतीय जनता पार्टी के उस एमएलए ने किया है, तो हम ऐसे अशखास को तेलंगाना की असेंबली में समझिए कि देखना पसंद नहीं करते। ये जिम्मेदारी टीआरएस की भी होगी। मुसलमाना ने तेलंगाना की एक अजीमुशान रैली, जो मरकजी रैली होगी, इस एहतजाज के सिलसिले में वो निकाली जाए। हमारा मुतालबा ये होगा कि राजा सिंह को पीडी एक्ट के तहत गिरफ्तार किया जाए और जो मुकदमात उस पर हैं, फास्ट ट्रैक कोर्ट्स में वो मुकदमात को शुरू किया जाए। दूसरी समझिए के बाद जो जॉइंट एक्शन कमेटी के तमाम जमातों से बाइत्तेफाक आरा तय की गई है, वो ये है कि असेंबली के स्पीकर को एक समझिए कि मेमोरेंडम दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन को भी एक समझिए कि पिटीशन दिया जाएगा कि राजा सिंह को डिस्क्वालीफाई किया जाए, असेंबली की उसकी रुकूनियत खत्म किया जाए। ये समझिए कि दो मेमोरेंडम्स इलेक्शन कमीशन और समझिए कि स्पीकर ऑफ द असेंबली को दिए जाए। तीसरी जो बात है, और ये डिस्क्वालीफाई करने के लिए अगर हमको कोई मूवमेंट चलाना पड़े तो हम मूवमेंट चलाने से भी गुरेज नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे पास कोई एमएलए नहीं है, हमारे पास कोई मिनिस्टर भी नहीं। लेकिन हम जो मुस्लिम एमएलए और जो काउंसिल मेंबर, चाहे वो मिनिस्टर हो या कोई भी हो या हुकूमत के अलाई हो, हम उनसे ये कहेंगे कि बहैसियत मुसलमान, बहैसियत आशिक रसूल, बहैसियत एक गुलाम मुस्तफ़ा के, क्या आप ये गवारा करेंगे कि हाउस में एक गुस्ताख रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप बैठना गवारा करेंगे,
یا اس کے خلاف ہاؤس میں سمجھیے کہ آپ احتجاج کریں گے کہ اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے. یہ لیگل بات ہے یا انلیگل بات ہے اس میں سمجھیے کہ پڑھنا نہیں چاہ رہا. میں صرف میرا مدعا یہ ہے کہ تلنگانہ ایک خوبصورت ریاست ہے، تلنگانہ ایک حسین ریاست ہے جہاں مختلف مذاہب اور تہذیبوں کے ماننے والے بڑی محبت سے اور بڑے آپس میں پیار سے رہتے ہیں. یہاں زہر گھولنے کا کام راجہ سنگھ بھارتیہ جنتا پارٹی کے اس ایم ایل اے نے کیا ہے، تو ہم ایسے اشخاص کو تلنگانہ کی اسمبلی میں سمجھیے کہ دیکھنا پسند نہیں کرتے. یہ ذمہ داری ٹی آر ایس کی بھی ہوگی. اس تعلق سے کیا لیگل اقدامات کیے جا سکتے ہیں اس کو فوری سمجھیے کہ ٹی آر ایس کرے. یہ چیزیں جوائنٹ ایکشن کمیٹی طے کی ہے. اور تیسری بات، جس طرح سے راجہ سنگھ کی بیل کو 41 نوٹس کے تحت کینسل کیا گیا ہے، اس کی بھی سمجھیے کہ یہ اجلاس نے شدید مذمت کی ہے. اب آج کے اس اجلاس میں ہمارے عبدالعزیز صاحب ایم پی جے جو جماعت اسلامی کے ساتھ کام کرتی ہے، اس کے صدر عبدالعزیز صاحب موجود تھے، پھر پی ایف آئی کے صدر رشادی صاحب بھی موجود تھے، اور پھر تلنگانہ ایڈوکیٹ فورم، مسلم ایڈوکیٹ فورم کی نمائندگی جوائنٹ ایکشن کمیٹی میں میر مسعود علی صاحب کرتے ہیں، وہ بھی سمجھیے کہ موجود تھے. اور سوشیو ریفارم سوسائٹی جو سمجھیے کہ شادی اور بیاہ پر کام کرتی ہے، اس کے صدر جناب علیم خان فلکی صاحب موجود تھے. اور ہمارے عثمان محمد خان جو انرجیٹک بہرحال لیڈر ہیں، سمجھیے کہ سیاسی فیلڈ میں کانگریس کے ساتھ کام کرتے ہیں، جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی مرکز کا ایک وہ سمجھیے کہ حصہ ہے، وہ بھی بہرحال موجود تھے. اور وحدت اسلامی کے ذمہ دار ڈاکٹر توفیق احمد صاحب بھی آج کے اجلاس میں ہیں. اور اس کے علاوہ بہت سارے ہماری سمجھیے کہ دیگر جماعتوں کے افراد اور سمجھیے کہ جماعتوں کے قائدین، اس میں کانگریس کے بھی ہیں، اس میں سمجھیے کہ دوسرے جماعتوں کے بھی ہیں، سب موجود تھے. اور آج کا یہ اجلاس بہت سمجھیے کہ کامیاب اجلاس فیصلے لیا ہے. اور اللہ تبارک تعالیٰ ان فیصلوں کو کامیاب کرے. اور مسلمانان تلنگانہ سے اور خواتین سے، تاجروں سے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی یہ اپیل ہے جمعے کی اس ریلی میں جوق در جوق شریک ہوں اور دشمن اسلام اور گستاخان رسول کو ایک طاقتور جواب دیں کہ آپ سمجھیے کہ رسول سے کتنی محبت کرتے ہیں. اور آپ ایک مرکز جو سمجھے یہ احتجاج ہے حکومت دباؤ ڈالنے کے لیے، احتجاج میں خواتین بھی شریک ہوں گی، بچے بھی شریک ہوں گے، اور سمجھیے کہ اس کے معصوم طلبہ بھی اس میں سمجھیے کہ ہوں گے. میں اس سمجھیے مائنورٹی اسکولز کے جو آرگنائزیشن ان کی سمجھیے کہ ہے، ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ سمجھیے کہ اولیاء طلبہ اور طلبہ کو اس ریلی کا حصہ بنائیں. اور تمام تاجروں سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ سمجھے کہ اس ریلی میں شریک ہوں. یہ محمد رسول اللہ سے وابستگی کا ثبوت ہوگا اور یہ روشن بخشش کا سامان اللہ بنا دے. بہرحال اس ریلی میں ہر کسی کو شریک ہونے کی میں دعوت دیتا ہوں، گزارش کرتا ہوں. وقت نہیں ہے، 48 گھنٹے سے بھی کم اس ریلی کو وقت ہے. میڈیا کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اس ریلی کے پیغام کو پہنچائیں. اور میں تمام سے گزارش کروں گا کہ جس تک یہ پیغام نہ پہنچے وہ سمجھیے کہ صاحب اس پیغام کو آگے کی طرف بڑھائے تاکہ زیادہ سے زیادہ سمجھیے کہ یہ پیغام ساری ریاست میں جا سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.